अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए पाकिस्तान और अफगानिस्तान की आर्मी चीफ से मुलाकात, तालिबान से मुज़ाकरात जल्द शुरू होने की उम्मीद। पाकिस्तान यूरोपियन ऑर्गेनाइजेशन फॉर न्यूक्लियर रिसर्च का एसोसिएट मेंबर बन गया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ ताजरों के एहतजाज की। हारून साहब, ताजिर कहते हैं टैक्स वापस लिया जाए और अगर हुकूमत को इस बात की समझ नहीं आई तो फिर पूरे मुल्क में पहिया जाम कर देंगे। आपको क्या लगता है अब इस मामले का हल क्या होगा? हारून साहब तक मुझे लग रहा है हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। हबीब साहब, आपसे मेरा यही सवाल है। देखिए, बात यह है कि टैक्स है, आमदन पे टैक्स है, अब मनी ट्रांजैक्शन पे टैक्स कैसे लग सकता है? ये बहुत सादा लोही महसूस होती है। यानी एक आदमी ने अपनी तनख्वाह में से बचत की है या कारोबार में से की है, तमाम टैक्स अगर उसने अदा किए हैं और उसके बाद वो उसने पैसे रखे हुए अपनी बेटी के जहेज के लिए, जब भी वो उसमें से पैसे निकालेगा और सामान खरीदने के लिए जाएगा तो उस पर टैक्स अदा करेगा। ये अजीबोगरीब किस्म का टैक्स है। ये इसहाक डार साहब बहुत ओवर सिंपलीफाई करते हैं चीज़ों को। ये बस इनका एक मसला होता है अकाउंटेंट की तरह कि पैसे कहीं से जमा हो जाए। भाई कहीं से क्यों जमा हो जाए? इकोनॉमी को की डॉक्यूमेंटेशन हो नहीं रही है। एक तरफ तो ताजरों के साथ इतनी नरमी है कि बिजली चोरी करें, टैक्स अदा न करें। ये लिबर्टी का किस्सा जो है लाहौर का, ये एक सिंबल बन गया है कि 5 लाख रुपए सालाना ताजिर सारे मिलकर टैक्स देते थे, जो मैं अकेला देता हूँ साल का 5 लाख, उससे 10 गुना ज्यादा मैं देता हूँ। जो हबीब अकरम की तनख्वाह में से जो टैक्स कटता है वो लिबर्टी मार्केट के तमाम ताजरों के दिए हुए टैक्स से ज्यादा था। ये कोई काबिल फहम बात है जहाँ खरबों का कारोबार होता है। एक तरफ तो ये है, दूसरा जो लोग टैक्स देते हैं उन्हें तंग किया जाता है। मनी ट्रांजैक्शन पर टैक्स, भाई एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जाती है तो इसमें टैक्स कैसे लागू हो गया? और अगर आप इसको खत्म कर देंगे, लोग बैंकों में पैसे नहीं रखेंगे, छोटी बचतों वाले तो बिल्कुल नहीं रखेंगे, थोड़े बहुत पैसे भी उनके लिए मैटर करते हैं। तो इसका कोई हल तो निकल सकता है, ऐसी बात नहीं है कि निकल नहीं सकता। उनके साथ बैठे, कितनी रकम इससे साल में जमा होगी, कितने पैसों की जरूरत है। दूसरे मैं आपसे अर्ज करूं, टैक्स अमीर आदमी नहीं देता, लीडर नहीं देते, वजीर आजम साहब नहीं देते, वजीर आला साहब नहीं देते, जरदारी साहब नहीं देते, ये एमएनए एमपी सेनेटर अक्सर नहीं देते, सब नहीं, बहुत से लोग हैं जो टैक्स देते हैं। अच्छा, तनख्वाहदार आदमी से आप टैक्स लेते हैं और जो सबसे ज्यादा गरीब आदमी आप उससे टैक्स लेते हैं। पेट्रोल पे है 22 रुपए, चीनी पे हम टैक्स देते हैं। जो चीनी हम खरीदते हैं 50 रुपए की, 55 की, मालूम नहीं कितनी, 22 रुपए उस पर टैक्स है। साबुन पे टैक्स है, पर भी टैक्स देते हैं हम पे टैक्स। हर वो चीज हम खरीदते हैं, कपड़ा खरीदते हैं, उस पर कई बार टैक्स देते हैं। फैक्ट्री में अलग उस पर टैक्स है, दुकानदार उस पर अलग टैक्स वसूल करता है, होटल में चाय पीने जाते हैं टैक्स देते हैं, खाना खाने जाते हैं टैक्स देते हैं, ट्रैवल करते हैं टैक्स देते हैं, हर चीज पे आप टैक्स लेते हैं और जो दे रहा है उसी को आप तंग करते हैं। हालांकि इसका पोटेंशियल 3 गुना है टैक्स की वसूली का। किससे? नवाज शरीफ साहब कैसे पैसे अपने मुल्क से बाहर ले गए जी, किस खुशी में? इसहाक डार साहब का बिजनेस दुबई में है, ये कैसे जायदादें खरीदी हुई हैं जरदारी साहब ने और उनके आल औलाद ने और डॉक्टर आसम ने, और ये दुबई में तो सभी सिंध के सारे लीडरों ने खरीद लिए जो हुकूमती लीडर हैं। अच्छा भाई, ये जो जिनसे टैक्स लेना चाहिए भाई उनसे टैक्स लें। अब ये लोगों को आप तंग करेंगे, उसका रद्द-ए-अमल होगा। जो ईमानदार ताजर है, आज जो जितना भी है, चाहे 2% हो, 4% हो, आप उसकी जिंदगी किस खुशी में अजाब कर रहे हैं? ये वापस लेना पड़ेगा। अलबत्ता हुकूमत को टैक्स लेना चाहिए और लोगों को देना चाहिए, ये कोई एहसान नहीं है। हुकूमत चल नहीं सकती इसके बगैर, और हुकूमत ना होने का मतलब ये है जी हबीब साहब, आपको ये मैं बात मुकम्मल करना, हुकूमत ना होने का मतलब ये है कि आप पाकिस्तान को अफगानिस्तान बना दें। जहां हुकूमत नहीं होती वो वहां फिर खाना जंगी होती है, फिर हर सतह पे हर आदमी की जान और आबरू खतरे में होती है। अच्छा हबीब साहब, आपको लगता है हुकूमत ये टैक्स वापस लेगी, ये मामला हल हो जाएगा? देखिए, इस मामले को हल तो करना पड़ेगा। जब ताजिर इतनी बड़ी तादाद में काम ना करने पे उतर हैं, अपने शटर बंद किए हुए हैं उन्होंने, तो यस, आपको मसला तो हल करना पड़ेगा। लेकिन अब सोचना यह है कि मौकिफ क्या है। ताजिरों का मौकिफ यह है कि हम तो किसी सूरत भी ये विद होल्डिंग टैक्स देने के लिए तैयार नहीं है। ताजिरों ने तो जगह टैक्स करार दे दिया। हुकूमत
हुकूमत का कहना है कि जनाब हम ये टैक्स लेंगे। देखिए असल मसला ये नहीं है कि इस टैक्स से पैसे कितने इकट्ठे होंगे, अहम तरीन बात यह है कि इस टैक्स से डॉक्यूमेंटेशन कितनी होगी। और जहां तक हारून साहब जो आप बात कर रहे हैं ना छोटे बचतकार की या छोटे सरमायाकार की या छोटे दुकानदार की, तो उसके लिए तो ऑलरेडी एग्जाम्पशन है इसमें भी कि अगर 50,000 रुपए तक ट्रांजैक्शन है तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है। यानी अगर कोई मिड लेवल का कोई अगर ताजिर अपने 2 अकाउंट खोल ले तो वो लाख रुपए की ट्रांजैक्शन बगैर किसी टैक्स के रोजाना कर सकता है और अब उसका काम चलता रहेगा। लेकिन बात यह है कि जो बड़े बड़े ताजिर हैं जिन्होंने जो करोड़ों का सामान लेते हैं और करोड़ों भेजते हैं, जब उनकी टैक्स रिटर्न पे नजर डाली जाती है और उनके बैंक अकाउंट्स पे नजर डाली जाती है तो एफबीआर वाले कहते हैं कि यहां पे एक क्वेश्चन उठता है कि भाई आप सामान लेके आए, इतना सारा आपने ट्रांजैक्शंस तो इतनी की हैं, टैक्स आप ये देने का दे रहे हैं। कथा कलामी की माजरत, 1 लाख रुपए पर भी 300 रुपए विथहोल्डिंग टैक्स काटा जा रहा है। 1 लाख रुपए पे 1 लाख 50,000 तक नहीं है, उससे ऊपर तो गोया 1 लाख रुपए पे तो यस टैक्स कटेगा, 1 लाख रुपए से ज्यादा पे टैक्स कटेगा। औसत एक मुतवस्सित तबके का आदमी, जैसे कि हारून साहब ने कहा कि अगर कोई अपनी बेटी की शादी के लिए किसी ने जमा कर रखे हैं और अगर उसको 1 लाख रुपए की जरूरत है तो वो नहीं निकलवा सकता। देखिए ये उनके साथ ज्यादती है। यस अगर कोई आदमी अपनी जाती जरूरत के लिए किसी आदमी ने थोड़ा थोड़ा करके जमा किया हुआ है और वो बड़ी देर बाद निकलवा रहा है तो यस उसके साथ कोई रियायती सलूक होना चाहिए या उसे एग्जेम्पशन का कोई रास्ता निकालना चाहिए। तो यहां पे तो बात हो रही है वो जो इकोनॉमी की डॉक्यूमेंटेशन की बात हो रही है कि आपने उन ताजरों को डॉक्यूमेंट करना है जो यहां पे नहीं है। अच्छा फिर मजे की बात है, मजे की बात यह है कि ये जो छोटे ताजरों को तो ये इफेक्ट ही नहीं कर रहा लाख रुपए का डिसीजन। मेरी बहुत से लोगों से बात हुई है, छोटी ताजिर तंजीम है जो कुरियाना एसोसिएशन से बात हुई है, ये कह रहे हमें ये ज्यादा अफेक्ट नहीं कर रहा क्योंकि हम तो बहुत सारा अपना पहले भी कारोबार नकद करते हैं और नकद में इस तरह हमें टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन खास निकलवाते हुए तो टैक्स देना पड़ेगा ना अगेन वो फिर लाख रुपए तक। जो छोटा दुकान, देखिए छोटा दुकानदार हर लम्हे लाख रुपए का सामान नहीं खरीद रहा होता, वो लाख रुपए का सामान शायद 4 दिन बाद खरीदता है या वो 10-10, 20-20 हजार रुपए करके देखते हैं। ये उसके बिजनेस साइकिल पे डिपेंड करता है। लेकिन यहां पर बात यह है कि छोटे ताजरों को इस्तेमाल किया जा रहा है, बड़े ताजरों का फायदा हो रहा है। बात आपको बताऊं जी, हेलो, मैं एक बात आपको बताऊं जी जी, 100 जूते भी खाएंगे 100 प्याज भी खाएंगे, ये कौन? ये टैक्स भी वापस लेंगे हुकूमत, और उसे आमदन भी कम होगी। भाई जो सीधा रास्ता है, जो सारी दुनिया में ये 300-400 साल का तजर्बा है जदीद टैक्सेशन का, उसको नजरअंदाज करके आप क्या करना चाहते हैं यार? सारी दुनिया में एक तरीका है कि आमदन पर टैक्स लिया जाए, हम तो लेते ही नहीं। यानी इसमें हुकूमत जालिम नहीं है, इसमें मालदार तबका जालिम है बेसिकली। और चूंकि हुकूमत भी मालदार तबके की है लिहाजा वो एक लिहाज से वो भी उसमें शरीक है। और भाई टैक्स तो 3 गुना वसूल होना चाहिए। मैंने आपको पहले भी बताया था, डॉक्टर सेडल ने कहा आसफ अली जरदारी साहब से जब वो सदर थे कि ये टैक्स बढ़ सकता है। वो उन्होंने फिर खुद ही दिलचस्पी लेनी शुरू की, कहा कि कितना बढ़ सकता है। उन्होंने कहा 2 गुना तो फौरन हो जाएगा और 3 गुना हो जाएगा। उन्होंने कहा उसका तरीका क्या है? उन्होंने कहा जो टैक्स चोरी करते हैं बड़े बड़े लोग, उनमें से चंदे को पकड़ा जाएगा। तो सब लोगों को तो तंग करने की जरूरत होती नहीं, 5, 7, 10, 12 आदमियों को पकड़ लिया जाए, लोग टैक्स देने लगेंगे, उनको सजाएं होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा वो कौन लोग होंगे? उन्होंने कहा 2-3 तो आपके वजीर होंगे, बाकी और लोग होंगे। तो उन्होंने कहा ये तो नहीं हो सकता। उन्होंने नहीं हो सकता तो फिर टैक्स कलेक्शन भी नहीं हो सकती। अच्छा, आज टैक्स तो ये लोग खाते हैं, लीडर खाते हैं, बड़ा सरमायादार खाता है। मुझे कराची में ताजरों के एक बहुत बड़े लीडर ने कहा कि इस मुल्क को हमने बर्बाद किया है। मैं बड़ा हैरान हुआ। आपने उन्हें कहा हाँ हम तो टैक्स देते ही नहीं और लूट लूट के खा रहे हैं और सरमाया मुल्क से बाहर मुंतकिल कर रहे हैं। जो असल चीज है उसमें तो आते नहीं। इसहाक डार साहब का अगर ये ख्याल है ना कि वो अपना भी सरमाया मुल्क से बाहर रखेंगे, और देखो ये मुल्क का वजीर खजाना वो है जो तस्लीम करता है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग करता रहा है, अदरा गौर फरमाइए, और तस्लीम भी अदालत में करता है। ये सिलसिला अगर इनका ख्याल है इसी तरह चलता रहेगा तो ये नहीं चलेगा। इनको इससे इबरत नहीं हो रही कि इन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ अंडरस्टैंडिंग कर ली, सौदेबाजी कर ली, तो इमरान खान उभर आया, और इमरान खान कुछ नहीं कर सकेगा तो कोई और उभर आएगा। लोग इनको छोड़ेंगे थोड़ी, और ये या मुल्क से बाहर रहेंगे या इंसान बने, तो बेहतर इंसान बने, जरूर मुल्क से बाहर जाने। अच्छा हबीब साहब, एक बात समझ में नहीं आई, बजट आए तो काफी दिन गुजर गए, हड़तालें आपकी शुरू हुई हैं। देखिए ये भी बड़ा दिलचस्प मामला है। जब बजट आया तो
ظاہر ہے اس ٹیکس کے اوپر شروع ہو گیا کہ جناب ایسا نہیں کرنا, یہ ہم نے ٹیکس نہیں دینا. تو اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ 7 اور 8 جولائی کو پھر میٹنگز بھی ہوئی تھی اسلام آباد میں, پھر وہاں پر یہ طے پایا کہ 0.6 کو 0.3 کر دیا جائے. تو 0.3 بھی اس طرح کیا جائے کہ 0.3 کو سپٹمبر یعنی 30 جب تک سپٹمبر کی اس تاریخ تک جب تک آپ ٹیکس ریٹرن جمع کرا سکتے ہیں اس وقت تک تو 3%, اس کے بعد 0.3%, اس کے بعد پھر 0.6%. یہ تھا وہ ایم او یو جسے تاجر کہتے ہیں, ایم او یو تھا, ایگریمنٹ نہیں تھا, حکومت کہتی ہے ایگریمنٹ ہے. تو خیر اس کے تحت یہ طے پایا کہ جناب آگے چلتے ہیں, اور تاجروں نے کہا جی ہم اپنی جنرل باڈیز میں اپنے لوگوں کو بلائیں گے اور اس میں پیش کر دیں گے. اچھا خیر صلاح مشورے شروع ہوئے تو بڑا دلچسپ نقطہ سامنے آیا. اچھا ہارون صاحب سارے حبیب صاحب اس دلچسپ نقطے کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے ناظرین, اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ود ہولڈنگ ٹیکس پر تاجروں کے احتجاج کے حوالے سے. حبیب صاحب آپ دلچسپ نقطے کے حوالے سے بات ایک میٹنگ کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ تاجروں کی ایک میٹنگ ہوئی. اس میٹنگ میں یہ پیش کیا گیا کہ جناب اس کے خلاف ہمیں ہڑتال کرنی چاہیے. تو سب تاجروں نے متفق ہو کے پتہ کیا کہا, انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں ہڑتال کرنی چاہیے, ہڑتال کر لیں گے, لیکن ابھی آگے رمضان اور رمضان کے بعد ہے عید, ہم نے بہت سارا مال سٹاک کر لیا ہوا ہے, تو لہٰذا یہ جو سٹاک شدہ مال ہے اس کے لیے ہم ہڑتال افورڈ نہیں کرتے, ہمیں اپنی ریٹیلر اپنے جو ریٹیل میں بکنا ہے یہ سامان تو آخری 10 دن کے لیے لازماً پوری صورتحال نارمل چاہیے, تو لہٰذا ہم سارے کا سارا معاملہ بعد میں اٹھا رکھیں گے. تو گویا تاجروں کی بھی کمٹمنٹ کا عالم دیکھ لیجئے کہ اس یعنی اپنے موقف کے ساتھ کہ انہوں نے کہا چلیں پہلے اپنا فائدہ تو کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر آگے چل پڑیں گے. تو لہٰذا یہ اب دیکھیں نا اس میں ایک بیسک کنٹراڈکشن ہے. دیکھیے معاملے میں اس تضاد کا کوئی حل نظر نہیں آتا. حکومت ہے تاجروں کی, یعنی نواز شریف صاحب تاجر ہے نا, بزنس مین ہے, اور کیا افلاطون نے کہا تھا حکومتیں 2 بری ہوتی ہیں, ایک جنرلوں کی اور ایک تاجروں کی. ہمارے اس میں جنرلوں کی آتی ہے, تاجروں کی آتی ہے. تو وہ ایک طرف تو وہ ان کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں, دوسری طرف انہوں نے حکومت چلانی ہے, تو ظاہر ٹیکس بھی وصول کرنا ہے, پیسوں کے بغیر تو حکومت نہیں چل سکتی. تو اس میں بجائے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں بار بار کہ سیدھا عارضی حل تو کئی تجویز کیے جا سکتے ہیں. مثلا 50,000 سے لمٹ اس کی 1 لاکھ کر دی جائے, کیونکہ روپے کی تو کوئی ویلیو رہی نہیں. دکاندار سودا لینے کے لیے جاتا ہے تو کم از کم 1 لاکھ روپے کا سودا خریدتا ہے, 2 لاکھ پہ کر دی جائے. ڈاکومنٹیشن کے اور راستے جو معقول ہیں, چاہے اس میں کچھ وقت لگے, فوراً شروع کر دیا جائے. اچھا 30 لاکھ آدمی کی تو فہرستیں ہی موجود ہیں جو ٹیکس نہیں دیتے, جن کے بڑے بڑے گھر ہیں, جو بڑی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں, بیرون ملک جاتے ہیں. وہ بیرون ملک والوں کا ڈیٹا تو فوراً لیا جا سکتا ہے, وہ کیوں نہیں ٹیکس دیتے؟ اور بڑے گھروں والوں کا بھی لیا جا سکتا ہے, بڑی گاڑیوں کا بھی لیا جا سکتا ہے. اصل میں یہ ڈرتے بھی ہیں, اور متعمل آدمی کوئی کام نہیں کر سکتا. ایک واضح لائحہ عمل بنائیں, اور ڈاکومنٹیشن میں آپ سے اگری کرتا ہوں ہونی چاہیے, اور ٹیکس وصول ہونا چاہیے, اور 6,000 ارب ہونا چاہیے, اس سے کم نہیں. 3-4 سال کے اندر, زیادہ سے زیادہ 6-7 سال کے اندر اس کی ایک واضح پالیسی بنائیں. اور اگر ان سے نہیں بنتی, وہ ذرائع کرام سے نالائق ہیں, تو اور لوگوں کی مدد لے لیں. بتیرے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں, وہ سمندر پار پاکستان کے, یہاں بھی بہت سے لوگ موجود ہیں. کچھ لوگوں کو سجیسٹ بھی کر دیں. کون لوگ؟ جس کا میں نام سجیسٹ کروں گا وہ اس کو تو لینے سے یہ رہے, اس سے بات کرنے تو اس سے ہمدردی کا تقاضا نہ لیا جائے. اس سے ہمدردی کا تقاضا, اس کا نام نہ لیا جائے. میں نے کہا تھا کہ بھائی ڈاکٹر شعیب سٹل صاحب کو بنا دے وہاں محتسب, تو جہانگیر ترین اور پرویز خٹک نے کہا باقی جو مرضی ہو جائے بس وہی نہیں ہوگا. اور عمران خان کی بہترین کوشش کے باوجود وہ نہ بن سکے, منت سماجت کر کے ان کو آمادہ کیا تھا, اس لیے کہ ان کے لیے تو چھوٹا ہوتا تھا. وہ تو 22ویں گریڈ کی کانسٹیٹیوشنل پوزیشن سے ریٹائر ہوئے تھے. تو میں تو نہیں سجیسٹ کروں تو بہتر ہے حبیب اکرم صاحب کر دیں. میں کے پی کے پہ حوالے سے انہوں نے جو بات کی ہے ہارون صاحب نے, کے پی کے کا جو تاجر ہے نا, ان کے بارے میں ایک اور بات, وہ اپنے موقف میں یہ بتا رہے ہیں کہ جناب ہماری ہڑتال 2 حکومتوں کے خلاف ہے, ایک فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف, ایک پروونشل گورنمنٹ کے خلاف. اچھا میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی یہ پروونشل گورنمنٹ کا اس میں کیا معاملہ آ گیا؟ انہوں نے کہا نہیں, چونکہ ہڑتال آ رہی ہے تو ہم وی وانٹ ٹو میک بیسٹ آؤٹ آف اٹ, تو ہم نے سوچا یہ ہے کہ ہم ان کے خلاف بھی ہڑتال کریں. ایک تیر سے 2 شکار. ان کا جی کیوں؟ میں نے پوچھا جی کیوں؟ انہوں نے بتایا کہ جناب ہمارا بڑا سیریس مسئلہ ہے امن و امان کا اور سیکیورٹی کا. کہتے جی تاجروں کو, ہارون صاحب صورتحال یہ ہے کہ وہاں پر جو پشاور چیمبر ہے اس کے صدر سے بھتہ مانگا گیا. اچھا, اس کے صدر سے جب بھتہ مانگا گیا تو انہوں نے دینے سے منع کر دیا.
जब देने से मना किया है तो कोई जो भत्ता मांगने वाले थे उन्होंने बम रख दिया चेंबर की बिल्डिंग में। अच्छा, अब आप अंदाजा लगाएं जहां पे ये सूरत हाल हो। तो खैर इनके एक वफ्द की मुलाकात हुई इमरान खान साहब से। भाई ये सूरत हाल क्यों ना हो, एक मिनट रुकिए यहाँ पे, ये सूरत हाल क्यों ना हो जब ये नून लीग और तहरीक इंसाफ दोनों के लीडरशिप पे खुदा रहम करे, ये कहते हैं तालिबान से बात करें। 2 हफ्ते पहले फिर इमरान खान साहब का मरोड़ उठा, मैंने कहा नहीं था तब मुज़ाकरात करें। अबे भाई मुज़ाकरात हो सकते हैं अफगानिस्तान के तालिबान के साथ, पाकिस्तानी तालिबान के साथ जो मस्जिदों में, मार्केटों में, इमाम बारगाहों में, मज़ारात में बम रखते हैं, उनसे क्या मुज़ाकरात कोई कर सकता है? इनकी तो जब तक पिटाई नहीं होगी तो ये तो ठीक नहीं हो सकता है। तो ये जब ये कॉन्सेप्ट ही ना हो, और नवाज शरीफ साहब का आपको पता है उनको समझाया गया कि भाई इनसे मुज़ाकरात अव्वल तो करें, नहीं करें तो तरीके से करें। उन्होंने किसको भेजा, गौर फरमाइए, मौलाना समीउल हक को मुज़ाकरात के लिए। सुभान अल्लाह। अच्छा तारीख याद रखेगी। हारून साहब, आप मुज़ाकरात के हवाले से बात कर लेते हैं, हमारे अगले मौजू की जानिब बढ़ते हैं। आर्मी चीफ की अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए पाकिस्तान और अफगानिस्तान डैन फेल्डमैन से मुलाकात हुई है। आपको क्या लगता है मौजूदा सूरत हाल में इस मुलाकात की कितनी अहमियत है? अहमियत तो बहुत है, बहरहाल इस वक्त तो सोच बचार ही हो सकता है ना। क्या हो सकता है, नए आदमी ने वहाँ लीडरशिप टेक ओवर किया है, मैंने कल आपसे अर्ज किया था उसे स्टेबलाइज करना है। वो देखिए आज बहुत तफसीलात छपी हुई हैं, कौन कौन उसके हक में उम्मीद नहीं थी होगा मगर अब हो गया है, और कौन कौन मुखालिफ है, यानी उनके भाई और उनकी औलाद मुल्ला उमर की। तो ये जो इकबाल ने कहा था कोहिस्तान की 1000 पारा मुसलमानी, इन पे हुकूमत क्यों करते रहे ईरानी हमेशा, और सेंट्रल एशिया के फातहीन अफगानिस्तान पे क्यों हुकूमत करते रहे? ये बहादुर लोग हैं, सख्त जान हैं, और मुकाबला मज़ाहमत कर सकते हैं। तारीख में बहुत कम कौमों ने इतनी मज़ाहमत की होगी, इसलिए कि ये हमेशा मुनकसिम रहते हैं। बदतरीन हालात में भी ये अपना कोई लीडर नहीं चुन सकते। तो ये अब ये तो मसला पैदा हो गया, मुज़ाकरात के सिवा तो कोई ऑप्शन है नहीं। अमेरिका मुज़ाकरात चाहता है, चीन चाहता है, पाकिस्तान चाहता है, गालिबन ईरानी भी चाहते हैं, उनका फायदा तो इसी में है और उन्हें शामिल भी करना चाहिए। सिर्फ इंडिया होगा जो नहीं चाहता होगा ये मुनकसिम रहे, शायद उसका कोई मौका उन्हें मिल जाए फायदा उठाने का। मुज़ाकरा, और तालिबान भी मुज़ाकरात चाहते हैं। सबसे अहम बात यह है अगर किसी इंसान के सीने में दिल है और उस दिल में कुछ दर्द है, रत्ती बराबर भी इंसानियत है, कि भाई 30-35 साल से लोग वहां मर रहे हैं, को खुदा का खौफ करो, बस करो। 35-40 साल हो गए, लोग उजड़ गए, अपना मुल्क छोड़ना पड़ा, अपने गांव छोड़ने पड़े। अब तो ज्यादातर शहरों में चले गए हैं, देहात में अब ज़ाहिर गैर महफूज थे, और दुनिया भर में खराब और खस्ता फिर रहे हैं। कोई उन पर रहम करना चाहिए, इनके लीडरों को भी रहम करना चाहिए, और अमेरिका और पाकिस्तान और ईरान और चीन सबको, कोई इंसान है उनके बारे में ये सोचना चाहिए कि आदमी है, यानी अपने सियासी मफादात के लिए किस तरह इस सरजमीन को बर्बाद किया उसके लीडरों ने भी और बड़ी ताकतों ने भी। ठीक है, इस हवाले से डिस्कशन का निकलना चाहिए, लेकिन अभी इंतजार करना पड़ेगा। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे आर्मी चीफ की अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान और पाकिस्तान से मुलाकात के हवाले से, और अफगान तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से, जो कि अब तातुल का शिकार है। हबीब साहब, मुल्ला अख्तर मंसूर जो कि तालिबान के नौमुंतखब अमीर हैं, उनका एक ऑडियो पैगाम भी मंजर आम पर आया है, और ये भी कहा जा रहा है कि उस पैगाम में उन्होंने ये कहा है कि तालिबान आपस के इख्तलाफात को दूर करें, और उन्होंने मुज़ाकरात को प्रोपेगेंडा भी करार दिया है। देखिए, इस वक्त जो मुल्ला अख्तर मंसूर है ना, वो ऐसी कैफियत में जिसे कहते हैं कि आगे कुआं पीछे खाई वाली बात है। इस वक्त मौलाना जो मुल्ला अख्तर मंसूर हैं, उनके खिलाफ ये प्रोपेगेंडा अफगानिस्तान में उरूज पे है कि जनाब ये ISI के पॉइंट मैन है यहाँ पे। ये अच्छा। ISI ने इन्हें एलिवेट किया है, समहाउ मैनेज कर लिया है, और उन्हें वो यहाँ ले आए हैं। दूसरी बात जो अफगानिस्तान में गर्दिश कर रही है कि इन्हें बाकायदा जिसे तालिबान शूरा है उसने मुंतखब नहीं किया, बल्कि शूरा के एक हिस्से ने मुंतखब किया है। उसका जवाब, इस प्रोपेगेंडे का जो जवाब देना पड़ रहा है मुल्ला अख्तर मंसूर को और उनकी टीम को, वो एक बड़ी मुसीबत है। वो अपने इर्द गिर्द जो अपने ऊपर लगाए जाने वाले ये इल्ज़ामात हैं, इनको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे आज भी उन्होंने, जो तालिबान लोग हैं, वो लोगों को फ़ोन कर करके, उनके जो मीडिया नुमाइंदगान हैं, जो मीडिया को डील करने वाले लोग हैं, वो बता रहे हैं कि जनाब देखें आज गजनी में वो गए, आज फलां जगह गए, आज फलां जगह गए। आज उन्होंने जो
جو مجھے تفصیل بھیجی وہ 14 ایسے مقامات ہیں افغانستان میں جہاں پر ان کے مطابق انہوں نے بیعت لی اور وہاں پر ہزارہ علماء ان کے مطابق ہزارہ علماء اور عام لوگ آئے ان کا بیعت کرنے کے لیے. تو گویا وہ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو نیا امیر ہے وہ زمین پر نظر بھی آتا ہے, ملا عمر کی طرح بالکل بھی پوشیدہ نہیں رہتا بلکہ وہ کہیں کہیں ظاہر ہوتا ہے. اور پھر ساتھ دوسری یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ شورا ہمارے ساتھ پوری کی پوری ہے. تو پہلے تو اس تاثر کو دور کریں گے, اپنی مضبوطی کا تاثر دیں گے, تو اس کے بعد ہی جو میننگ فل مذاکرات ہیں ان کے لیے آگے بڑھا جا سکتا ہے. دوسرا دیکھیں جو ہے نا ڈینیل فیلڈمین, یہ بڑے امپورٹنٹ آدمی ہیں. ان کے اگر آپ 3 پیشرو جو ہے نا جو ایف پیک کے ایمبیسڈرز رہے ہیں یا اسپیشل ریپرزنٹیٹیو رہے ہیں, ان کو اگر آپ دیکھیں تو یہ ان تینوں کے مقابلے میں بہت نو عمر ہے, کم عمر ہے. اور ان کا جان کیری جو وزیر خارجہ, ان کے ساتھ بڑا گہرا ریلیشن ہے. ان کی جو 2004 میں جب پریزیڈنشل الیکشن لڑ رہے تھے ان کے ساتھ جو کیمپین کے انچارج تھے, تو یہ ان کی پہلی بڑی آؤٹ آف دا یو ایس ان کی اسائنمنٹ ہے. ویسے تو یہ 2009 سے ایف پیک کے اندر اس ڈپارٹمنٹ کے اندر ہی کام کر رہے ہیں بطور ڈپٹی, لیکن یہ اب خود ایٹ دا ہیلم آف افیئرز آئے ہیں اور ان کے دور میں ہی انہوں نے شروع کیا وہ جو بیک چینل ڈپلومیسی ہے طالبان کے ساتھ, اور پھر انہوں نے کسی طریقے سے تمام لوگوں کو کنونس کیا. اب جب وہ آئے ہیں پاکستان, اور پاکستان میں جب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں, اور آرمی چیف سے ملاقات کے بعد کہتے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ مذاکرات دوبارہ شروع ہو جائیں گے, تو یہ خالی ان کی امید نہیں ہے, اس میں پاکستانیوں کے لیے بھی ایک میسج ہے, نہیں پاکستانیوں کے لیے بھی میسج ہے کہ جناب یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اختر منصور کے ساتھ آپ کے تعلقات کا, ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو, لیکن اور لوگ تو ہوں گے نا جن کے ساتھ آپ کے کنیکشن ہوں گے, تو ان کنیکشنز کو ایکٹیویٹ کریں اور کسی بھی طریقے سے اس کو ڈیریل نہ ہونے دیں, کیونکہ اگر یہ ڈیریل پروسیس ہوا تو افغانستان کے لیے بھی مشکلات ہیں اور obviously اچھا ہمارے لیے بھی آپ کو کیا لگتا ہے یہ پروسیس ڈیریل ہو سکتا ہے؟ نہیں, خدشات تو بہت ہیں, اس وقت کو پیشین گوئی کرنا مشکل ہو, جو کہتے ہیں نا سچویشن فلوئڈ ہے, لیکن طالبان کا اپنا مفاد اسی میں ہے. اب یہ ایک ایسا لیڈر ہے, عجیب لیڈر دنیا میں پیدا ہو گئے ہیں, پاکستان انڈیا میں بھی یہ ٹینڈنسی ہے, افغانستان میں بھی ہے. پراپیگنڈا کا کوئی پریشر آتا ہے تو اس کے نتیجے میں اپنا موقف ہی بدل لیتے ہیں. ارے بھائی, سوال یہ ہے ہی نہیں کہ کوئی پاکستان کا آدمی یا کس کا آدمی, وہاں اس بنیاد پر کوئی کامیابی یا ناکامی نہیں ہوگی یا فیصلہ نہیں ہوگا کہ کسی کے پاکستان سے مراسم کیسے ہیں. وہاں چین ہے, وہاں امریکہ ہے, وہاں افغانستان کی انتظامیہ ہے, اور ساری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. اگر کوئی فارمولہ بنے گا تو وہی کامیاب ہوگا جو افغان عوام کے لیے سب سے پہلے قابل قبول ہو. دوسرا یہ ہے کہ امریکیوں کو کوئی بہت خدشات نہ ہوں اس سے, ظاہر ہے وہ وہاں فزیکلی موجود ہیں, 1000 بلین ڈالر وہ خرچ کر چکے ہیں. چین کا مسئلہ حل ہو, پاکستان کے لیے کوئی تھریٹ نہ ہو. دنیا اب اپنا ایجنڈا کم کرتے کرتے اس بات پر آ گئی ہے کہ وہاں سے کوئی نقصان نہ پہنچے. پاکستان بھی اور انڈیا, البتہ ان کا پرابلم ہے کہ انڈیا نے وہاں بڑی اپنی ساری انویسٹمنٹ, کبھی کہیں ایسی انویسٹمنٹ انڈین نے نہیں کی, بڑی بخیل حکومت ہے, بنیا کہاں پیسے خرچ کرتا ہے. اب وہاں سے وہ سینٹرل ایشیا کا راستہ ڈھونڈ رہے تھے اور پاکستان کو سینڈوچ کرنا چاہتے تھے. جو ان کا مسئلہ ہے, انتقامی ذہن ہے, وہ البتہ یہ پریشان اس پہ ہو سکتے ہیں, ممکن ہے اس کو فیول بھی کریں, لیکن اگر کیئرفلی چلا جائے, کوئی غلطی نہ کی جائے. دیکھیے افغانستان سے اس طرح کے بیانات آتے رہیں گے, وہ آپ ان کے 30 لاکھ آدمی یہاں رہ رہے ہیں, یہیں سے وہ پیسہ کماتے ہیں, یہیں سے افغانستان جاتا ہے وہ پیسہ, یہیں سے گندم جاتی ہے, ان کی سروائیول کا انحصار ہی پاکستان پہ ہے. پاکستان نے بے پناہ قربانیاں دی ہیں, بے حد زخم جھیلے ہیں, بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں, لیکن گالیاں ہمیں سننے کو ملتی رہیں گی. وہ قبائلی معاشرے کا مزاج ہوتا ہے, اور یہاں اللہ کے فضل و کرم سے ایسے بہت لوگ ہیں جو ان میں گالیاں دینے والوں میں شامل ہو جائیں گے. لیکن اگر ہم نے تحمل کا مظاہرہ نہ کیا تو یہ مسئلہ کبھی حل نہیں ہوگا, اور حل نہیں ہوگا تو خون رشتہ رہے گا, ہم کبھی امن سے نہیں رہ سکیں گے. بہت تحمل, احتیاط, حکمت اور سلیقہ مندی کے ساتھ اس معاملے کو ہینڈل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اچھا اگلے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں حبیب صاحب. پاکستان کو سرن کی رکنیت مل گئی ہے جو کہ پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے. بھارت نے بھی اس کے لیے درخواست تو دے رکھی ہے لیکن بھارت کو رکنیت نہیں مل سکی, لیکن اس سے پاکستان کو فائدہ کیا پہنچے گا؟ دیکھیں, انٹرنیشنل فورمز جو ہوتے ہیں ان کے اوپر جب بھی جو بھی کوئی ملک جاتا ہے بڑے فورمز کے اوپر تو اس کا فائدہ تو ہوتا ہے, لیکن اس پرٹیکولر آرگنائزیشن میں جو سرن ہے, جو بنیادی طور پہ یورپین نیوکلیئر ریسرچ کاؤنسل ہے, یہ اس کا سرن جو اس کا فرینچ نام ہے بیسیکلی, اس کا ایکرونائم ہے. تو سرن کے اندر جانا بنیادی طور پہ یہ 2 چیزیں ظاہر کرتا ہے. نمبر 1,
پاکستان کے سائنسدانوں کی کیپیبلٹیز، ان کی صلاحیت، ان کی قابلیت کہ وہ سرن جیسے پیچیدہ جو کمپلیکس کے اندر کام کر سکتے ہیں. سرن کی جو کمپلیکسٹی کا اندازہ آپ اس طرح لگائیں کہ جو ریسنٹلی وہ جو گاڈز پارٹیکل نہیں دریافت ہوا تھا کہ کائنات کے اندر وہ کون سی قوت ہے جو ساری کائنات کو جوڑے ہوئے، انہوں نے 2 بیمز بنائی تھی اور بہت بڑی مشین بنی تھی ایک. تو وہ یعنی اسے کہتے ہیں the most complex experiment on earth، وہ وہاں پہ ہوا تھا. تو اور وہ جو پارٹیکل فزکس کا ادارہ ہے اور پھر نیوکلیر ریسرچ بھی اس کے اندر ہے، جتنے بھی نیوکلیر ممالک ہیں وہ اس میں شامل ہیں. تو پارٹیکل چونکہ ویری امپورٹنٹ پارٹ آف دا نیوکلیر فزکس، تو پارٹیکل کا جو موومنٹ کا مطالعہ کرنا، تو لہٰذا اس میں پاکستانی سائنسدانوں کا جانا ہی ایک بڑے اعزاز کی بات ہے. اچھا، دوسرا پہلو اس کا یہ ہے، آپ بڑی ٹیکنیکل قسم کی باتیں بتا رہے ہیں اور بڑی انفارمیٹیو باتیں. ہم آپ سے اس حوالے سے مزید بھی گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان کو سرن کی رکنیت مل گئی. حبیب صاحب، آپ بڑی ٹیکنیکل اور انفارمیٹیو وہ تو خیر وہ، اور اس کا دوسرا پہلو یہ ہے، ایک تو وہ ہے، اور دوسرا پہلو یہ کہ پاکستان کے چونکہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن جو ہے اس میں کانٹیکٹ کا ادارہ ہے، تو پاکستان اٹامک انرجی کی صلاحیتوں پر بھی اعتماد ہے. اور خاص طور پر پاکستان جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب وہ بڑا ذمہ دار ملک نہیں اپنے آپ کو ثابت کرتا نیوکلیئر حوالے سے، تو یہ ہمارا ایک اعتراف بھی ہے. اس کو اس اینگل سے بھی دیکھنا چاہیے. ہارون صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اس بات کا اعتراف کیا جا رہا ہے کہ نیوکلیئر حوالے سے ہم قابل اعتماد ہیں؟ جی، بیچ میں ایک وہ دور آیا جب حکومت کی گرفت قائم نہیں تھی. عدم استحکام اس لیے خطرناک ہوتا ہے، ورنہ پاکستان ہمیشہ بہت ذمہ دار ملک رہا ہے اس معاملے میں. یہ ٹھیک ہے، ہم ایٹمی صلاحیت حاصل کر رہے تھے جب تو ہمیں دنیا سے چھپانا پڑا اور غلط بیانی بھی کرنی پڑی. لیکن مجھے یاد ہے کہ ترک آتے تھے اور چاہتے تھے، ترکی کی حکومت چاہتی تھی کہ وہ ان کی مدد کی جائے اس میں. ایک زمانے میں وہ یہ خواب دیتے رہے، لیکن ضیاء الحق صاحب کہتے تھے ان کی خدمت کریں، ان کو گھمائیں پھرائیں، بڑے اچھے کھانے کھلائیں، ان کو کریلے قیمہ کھلائیں، ان کو انار اور گاجر کا جوس ملا کے پلائیں، مگر یہ ہم نہیں کر سکتے. اور پھر جب یہ کرائسس پیدا ہوا تو بعد میں بھی بہت ذمہ دارانہ رویہ ہمارے لوگوں نے اختیار کیا. اس میں نواز شریف صاحب نے بھی بڑا ذمہ دارانہ رویہ اختیار کیا. ایک جنرل صاحب تھے، انہوں نے ایک پیپر لکھا کہ افغانستان ایران کو دے دی جائے. پیپر لکھ دیا، آپ اندازہ لگائیں اتنے غیر ذمہ دار تھے. اور اس سے $50 بلین مل سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. وہ جو رپورٹ تھی وہ شریڈر میں ڈال دی نواز شریف نے، اور کہا کہ وہ اس پہ بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. بحیثیت مجموعی ہمارا رویہ ذمہ دارانہ رہا. ایک بڑی اہم بات میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو دریافت ہے خدائی ذرہ جسے کہ گاڈ پارٹیکولر کہا جاتا ہے، یہ ہے کیا؟ یہ جب دیکھیے کائنات تو شروع میں بادل تھے، سائنس بھی یہی کہتی ہے، قرآن میں لکھا ہوا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد کیا، ان سے پوچھا گیا کہ کیا تھا زمین کے پیدا ہونے سے پہلے؟ فرمایا بادل تھے، دخان، موئسچرائزڈ گیسز. تو وہ پھر قرآن مجید کہتا ہے کانا رتقن ففتقناہما، this was all one big mess, we tore apart it، ہم نے اسے پھاڑ کر بکھیر دیا. تو اس کے بعد یہ ذرہ ہے جس نے انرجی تھی نا، مادہ تو تھا ہی نہیں، یہ وہ ذرہ ہے جس کے کیمیائی عمل سے چیزوں نے وجود پایا. ہر وہ چیز جو اس کائنات میں موجود ہے اسے سورج ڈھلے، اور سورج میں وہ ساری چیزیں وجود میں آئیں جو آج اس زمین پر جو سیارے ہیں، ستارے ہیں، اس زمین پر زندگی کی جتنی شکلیں ہیں، حتیٰ کہ انسانی جسم ہے، انرجی تھی. اور انرجی نے پھر مادے کی شکل اختیار کی، اور پھر قرآن کہتا ہے کہ ایک دن یہ سب کچھ فنا ہو جائے گا. تو یہ ہمارے لیے بڑی اعزاز ہی کی بات نہیں ہے، سیکھنے کے مواقع ہیں. بڑی دلچسپ بات یہ کہ پاکستان میں انجینئرنگ کی تعلیم سائنس کی نہایت ناقص ہے، مگر جب ہمارے لوگ باہر جاتے ہیں تو دنیا کے ٹاپ کلاس سائنٹسٹ ہم نے پیدا کیے ہیں، اور ایسی پروجیکٹس پہ ہم نے کام کیا جس میں دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوا ہے. تو اس سے سبق یہ ملتا ہے، ہمارے ہاں ٹیلنٹ انجینئرنگ کا اور سائنس کا بہت ہے، کہ ادارے قائم کیے جائیں. جو نہرو نے 10 بڑے شاندار ادارے بنائے تھے بالکل شروع میں، ہم نے اس پہ توجہ نہیں دی. ادارے بنائے جائیں انجینئرنگ کے، سائنس کے. یہ جو کوئی $10-20 بلین کے آپ موبائل امپورٹ کر چکے ہیں، اس کے لیے 70 انجینئرز کی ضرورت تھی صرف، جو آپ کر سکتے تھے، اور فوج اس میں مدد کر سکتی ہے. آج کی زندگی جدید ٹیکنالوجی کے بغیر
जी नहीं जा सकती, फरोग पजीर होना तो बात की बात है। बिल्कुल। तो इसमें तवज्जो देनी चाहिए, एक अपॉर्चुनिटी मिली है उससे फायदा उठाना चाहिए। खबर की जाने बात है जी, आज जो मैं आपको खबर देना चाह रहा हूँ वो है सरगोदा के हवाले से। और सरगोदा में आपको पता है, सरगोदा भी उन शहरों में शामिल है जहां पर आशियाना स्कीम बनाई गई थी, लो कॉस्ट हाउसिंग, 2.5 मरले 3-3 मरले के घर सरकारी मुलाजमीन को दिए जाने थे। वहां पर जनाब 2011 जाने थे, जी, इसका मतलब है नहीं दिए गए। 2011 में वहां पर बाकायदा तौर पर संगे बुनियाद भी रखा गया था। अच्छा। और मियां नवाज शरीफ साहब उस वजीर आजम नहीं थे, लेकिन दस्ते मुबारक से ये रख के आए थे वहां पे। फिर मियां शहबाज शरीफ साहब ने 2012 में अपने दस्ते मुबारक से वहां 8 मकानात का इफ्तिताह भी किया था। अच्छा। 8 मकानात मॉडल हाउसेस बने थे। अच्छा जी, आज वहां पर सूरत हाल ये है कि 2012 आज कितने साल हो गए जी? 3 साल, यानी 2015 में हम बैठे। तो इन 3 सालों में हुआ यह है कि वहां पर कोई तरक्की होती, वहां पर कोई काम होता, वहां पर आज तक कोई बंदा नहीं गया, वहां पर आज तक कोई काम नहीं हुआ। वो जो मॉडल हाउसेस थे, हारून साहब, उनके दरवाजे खिड़कियां भी उतार के लोग ले गए। उनका हाल हम देख सकते हैं जी, ये आप जो थोड़ी सी, जी बिल्कुल, ये लाहौर वाले भी जाके देख ले, वहां भी खाक उड़ती है। ये आशियाना स्कीम नाकाम हो चुकी है और उसकी नाकामी की वजह आप सर्च करता हूँ भाई। ये 8 लाख रुपए में बन सकता था मैक्सिमम, इसको 11 लाख में बनाया क्योंकि अपने हाथ में रखना चाहिए, वरना ठेकेदार इसको बनाए, वो सिर्फ कंस्ट्रक्शन कंपनियां बनाने के लिए तैयार थी। 8 लाख रुपए में सिर्फ सड़क बना दें और सहूलतें वहां फराहम कर दें, जाहिर है उसके लिए तो पे करना था। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, ये हमारे कब्जे में रहने चाहिए, तो उससे कीमत बढ़ गई। और एक हुकूमत ने क्या करना होता है, अगर प्राइवेट अदारे होते तो वो इसको बेहतर है। ये नाकाम हो चुकी है मुकम्मल तौर पर, आगे नहीं चल सकती, इसको माइंड अप करना चाहिए। अलबत्ता जिन लोगों ने पैसे दिए या वापस दें या उनका घर बना के दें। अब इतना बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है और फिर वहां पे ही इसके बिल्कुल सामने अपोजिट एक कॉलेज भी शुरू किया गया जिसका नाम है नामी नवाज शरीफ साहब के नाम पे रखा गया। अच्छा। और वहां पे उस वक्त डीसीओ हुआ करते थे अजमत महमूद, तो अजमत महमूद साहब आजकल तरक्की पाकर कहीं और लगे हुए हैं। तो खैर, ये उन्होंने, अब देखिए कॉलेज वहां पे सूरत हाल ये है कि वो जो आशियाना है मुकम्मल तौर पर वीरानी का एक सबूत है। लाहौर में तो फिर कुछ बिल्डिंग्स बनी हुई नजर आती है ना, वहां उन 8 लुटे पुटे मकानात के सिवा कुछ भी नहीं है। तो इंतजामिया वहां पर क्या कर रही है? देखिए, इंतजामिया वही कर रही है जो पूरे मुल्क में कर रही है, यानी कुछ नहीं कर रही। देखिए, कभी इंतजामिया को आप रमजान बाजार में झोंक देते हैं, कभी उसको आप बारिशों के पीछे लगा देते हैं, कभी आप कुछ करते हैं, कभी कुछ करते हैं, तो काम तो कंसंट्रेशन से होता है। अब यहाँ पर एक PLDC का, पाकिस्तान लैंड डेवलपमेंट, पंजाब लैंड डेवलपमेंट कंपनी भी बनाई गई है। इसका हल ये हो कि हुकूमत को चाहिए कि स्कीम को वाइंड अप कर दे। देखिए, मेरा ख्याल है कि वो जो पंजाबी का एक और क्या करेंगे, ये चुप चंगी तो वो वाला भी किया जा सकता है। ये जितने बने हुए हैं इसको तो मुकम्मल करें, इसको आगे नहीं चला सकते, इनके पास वो ट्रेंड लोग ही नहीं है। देखिए, ये खुद आबाद हैं, इनके कारखाने आबाद हैं, जरदारी साहब का कारोबार खूब चमक रहा है, वो सिंध के वज़रा का चमक रहा है, हर कहीं वजीर, अमीर, अरकान असेंबली कारखाने लगा रहे हैं, पैसे बना रहे हैं। मेरे पास भी कुछ स्टोरियां किसी वक्त आपको सुनाऊंगा, मैं कन्फर्म कर रहा हूँ। सरकारी अखबार नवीसों के घर आबाद हैं, शानदार गाड़ियों में घूमते हैं, और अब ऐसे मीडिया ग्रुप भी वजूद में आ गए हैं जो हुकूमत के कहने पे लोगों को कालम लिखने का मौका देते हैं कि आजाद अखबार नवीसों के किरदार कुशी करें। अवाम से इन्हें कोई गरज है ही नहीं। ये तो अगर वोट न लेने हो तो यकीन कीजिए कि ये कभी इसके लिए एक लम्हा भी हमें अता न फरमाए। चूंकि इलेक्शन है, मजबूरी उसमें जाना पड़ता है, तो कुछ शोबदेबाजी करते हैं। इनको अवाम की तकलीफों से क्या है, इनसे तो निजात हासिल किए बगैर ये मुल्क नहीं ठीक हो सकता। ठीक है नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह के बाद।